बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या मौलाई व सय्यदी या अबा मुहम्मद या हसन बन अली अय्युहल मुज्तबा या बन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या मौलाना या इमाम मुज्तबा। इमाम मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मीलाद बासआदत की मुनासबत से तबरीक व तहनीत अर्ज़ करते हैं। एक गुफ्तगू नहायत ही मुहिम है जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम के दौर में भी थी, इमाम अली अलैहिस्सलाम के दौर में भी थी और उनके बरादर बुज़ुर्गवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी थी। वो ये गुफ्तगू है कि वहाँ पे शियों का क्या रोल रहा है। हर ज़माने में आज भी दुश्मन की तरफ से ताना दिया जाता है कि शियों ने अपने इमामों को साथ नहीं दिया, तो लिहाजा ये जानना ज़रूरी है क्या उस ज़माने में शियों ने अपने इमाम का साथ नहीं दिया या हकीकत कुछ और है। इसलिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि शिया की दो इस्तिलाहें हैं। एक इस वक्त जब आज हम जिस ज़माने में रह रहे हैं तो ख़ास किस्म का एक माना है, लेकिन अगर हम अपने आप को ले जाएं पहली सदी में ले जाएं, दूसरी सदी में ले जाएं, तो वहाँ पे हमें बिल्कुल वाज़ेह और शफ़ाफ़ मिलेगा कि शिया दो इस्तिलाहें रखता था। एक शिया का माना क्या है? शिया सियासी। शिया सियासी को आज की ज़ुबान में अगर आप कहना चाहें, हमारे जो सियासी पार्टियाँ हैं तो हर सियासी पार्टी के उसके अपने कारकुन होते हैं। मतलब पाकिस्तान में अगर हवाला दें, मतलब फ़र्ज़ करूँ अभी जो है मसलन हुकूमत जो है PTI की है, तो जो इस पार्टी में होगा तो इसका क्या मतलब ये इसका सही है। इसी तरह अगर PP में है, मुस्लिम लीग में या दूसरी तंजीमों में है। पर सियासी शिया क्या होते थे? यानी सियासी शिया उन लोगों को कहा जाता था जो उस वक्त के जो मुक़्तदिर लोग थे, हुक्मरान थे, उनके ख़िलाफ़ उनसे उनकी नहीं बनती थी। यूँ समझे जैसे हमारा हिज़्ब इख्तिलाफ़ होता है, जब हिज़्ब इख्तिलाफ़ का नहीं बनता तो उसका उनका अपना परचम है, उनका एक सिस्टम है। इसको क्या कहते हैं? शिया सियासी कहते थे। यानी मौजूदा हुकूमत की जो सियासी रवैया है, उनकी जो सिस्टम है वो हमें कबूल हो नहीं है। ये इस वजह से कबूल नहीं है चूँकि वो जुल्म करते हैं या उनके कोई न कोई वजूहात हो सकती हैं। बस किसी के साथ देना ये दलील नहीं होता है कि वो उसका एतकाद में भी उसका साथ। इसके मुकाबले में शिया एतकादी होता है। शिया अकीदती किसे कहते हैं? ये गौर से सुनिएगा। शिया अकीदती का माना ये है कि उसका ये नज़रिया होता है कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद अल्लाह ताला की जानिब से खलीफे बरहक कौन है। यानी उनका ये नज़रिया है कि अल्लाह ताला ने एक शख्स को मुअय्यन किया है, उस शख्स मुअय्यन की पैरवी में अपने आप को वक्फ कर देना, इसे हम क्या कहते हैं? शिया अकीदती। मसलन अगर किसी का ये नज़रिया हो कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद अल्लाह ताला की जानिब से पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मुअय्यन करदा शख्सियत की पैरवी करना, इसे हम शिया बोलते हैं। ये शिया इस्तिलाह के इसको कहते हैं शिया एतकादी, शिया अकीदती। ये शिया उससे हट के जो शिया सियासी, ये जो हमारे इमामों के दौर में मसलन इमाम अली अलैहिस्सलाम को जो 35 साल 25 साल बाद जो हुकूमत ज़हरी हुकूमत मिलती है, तो वहाँ पे बहुत सारा एक इकट्ठ मिलता है आपको इमाम की बैत के लिए। इस इकट्ठ में जो है अगर आप यूँ कहना चाहें तकरीबन 80-90% वो लोग थे जो शिया एतकादी नहीं थे, मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों से नाराज़ थे। उस नाराज़गी के मुकाबले में उन्होंने एक्शन लेना था, तो ये इमाम उन्होंने कहा इमाम इस लिहाज से सही है। पर ये क्या शिया एतकादी? यही लोग दूसरे इमामों के दौर में भी आपको मिलेंगे। कूफा में अक्सरियत जो है 80-90% आप कह सकते हैं शिया एतकादी नहीं थे। सब शिया कौन से थे? शिया सियासी थे। बस ये इस्तिलाह क्लियर हो गई कि शिया सियासी किसे कहते हैं और शिया एतकादी किसे कहते हैं। अगर हम आए जनाब, यही ज़माना आता है इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने। इमाम तशरीफ़ फरमा थे, खुरासान एक शख्स आता है साल खुरासानी। इमाम से कहता है कि मौला आप बुज़ुर्गवार हैं, आप बड़े मेहरबान हैं, आपका हक़ गस्ब हो गया और आप बैठे हैं, क़याम क्यों नहीं करते हैं? तो इमाम के सामने एक बैठे हुए थे अपने ग़ुलाम, और उनसे कहा भी जाइए तनूर रोशन कीजिए। वो तनूर रोशन करके आ गया, तो इस भाई से कहा जाओ भाई बिस्मिल्लाह तशरीफ़ ले जाएँ तनूर में। तो साल खुरासानी तो मादर करने का, मौला मैं मादरत चाहता हूँ, मुझसे कोई गलती होगी, ऐसी बात नहीं है। तो अभी ये गुफ्तगू होती, इमाम ने कहा ठीक है बैठते हैं। अब इमाम गुफ्तगू करते हैं जनाब, इतने में हारून मक्की पहुंचता है। उसने अभी जूते उतारे ही थे, उसने कहा था अस्सलाम अलैका या बना रसूल। उसके हाथ में जूते थे। इमाम ने कहा जूतों को रखो और आइए तनूर में चले जाइए। उसने ये भी नहीं पूछा मौला कोई खैरियत तो है, कोई बात हो गई, क्या हो गया, वो चला गया।
تنور میں جیسے ہی وہ پہنچ گیا وہاں بیٹھ گیا آرام سے. اب امام علیہ السلام اس سے گفتگو کر رہے ہیں. اس گفتگو کے اثناء میں امام اس سے پوچھ رہے تھے کہ خراسان کی کیا حالات ہیں مجھے بتائیں جناب علی. تو اس نے کہا جناب علی کہ بڑے حالات بتا رہا. تو اس نے پہلے تو یہ کہا تھا کہ مولا اگر آپ چاہیں تو 1,00,000 سے اوپر لوگ موجود ہیں آپ کے حکم پہ جو تابعدار ہیں اور آپ کے حکم پہ جان دینے کے لیے تیار ہیں. تھوڑی دیر بعد امام کہتے ہیں چلیے بھائی ادھر دیکھ کے آئیں جناب. تنور میں بھی کیا ہوا بندہ خدا کو ہم نے ادھر بھیج دیا تھا. وہاں پہ دیکھتا ہے تو وہ تو آرام سے بیٹھے ہیں. اب وہ آ جاتے ہیں بہر آتے ہیں. اب امام سے پوچھتے ہیں اب مجھے بتائیے کہ خراسان میں اس جیسے کتنے لوگ ہیں. اس نے کہا مولا اگر حقیقت پوچھی تو ایک بھی نہیں ہے. وہ جو کہہ رہا تھا کہ لاکھوں کی تعداد میں آپ کے کہنے پہ جان دینے والے ہیں. امام نے ایک چھوٹا سا امتحان لیا. اب پہ یہ شخص کون ہے؟ یہ واقعاً شیعہ عقیدتی ہے؟ یہ شیعہ عقیدتی نہیں ہے. یہ دوسرے الفاظ میں کہتے ہیں ان کو امام سے ایک محبت ہے. بس اسی اگر آپ شیعہ عقیدتی دیکھنا چاہیں دیکھیں. ہمیں جناب علی زیارت جامع کبیرہ میں بڑی پیاری لطیف تعبیر ملتی ہے جو کہ شیعہ کی ایک خصوصی طور پہ ایک جو شیعہ کا اگر شناسنامہ شناختی کارڈ دیکھنا چاہیں شیعہ کیسے کہتے ہیں تو یہاں پر ہے. وہاں پہ یہ کیا تعبیر ہے دیکھیں. زیارت جامع کبیرہ میں آپ امام معصوم کی خدمت میں عرض کرتے ہیں متقرب بکم الیہ و مقدمکم امام طلبتی. میں تمہیں اپنی خواہشات پر مقدم کرتا ہوں. میں تمہیں اپنی خواہشات پر مقدم کرتا ہوں. وحوائجی و ارادتی فی کل احوالی و اموری. ہر جو بھی حالت ہو میری سب سے پہلے مد نظر آپ ہوں گے. میں دیکھوں گا کہ آپ کا ارادہ کیا ہے اس کے بعد میں اس کے مطابق عمل کروں گا. اس لیے ہم کیا بولتے ہیں شیعہ عقیدتی. بس یہ جو اصطلاح بولی جاتی ہے کہ شیعہ وہاں پہ اتنے لوگ تھے یہی مسئلہ آتا ہے جناب امام مجتبیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کہ دیکھو شیعوں نے وفا نہیں کی. ان کے باپ کے ساتھ وفا نہیں کی تھی, امام کے ساتھ وفا نہیں کی اور ان کے بھائی کے ساتھ بھی وفا نہیں کی. بھائی حقیقت مطلب یہ ہے کہ شیعہ عقیدتی اصلا نہ یوں سمجھیں اگر یوں سمجھیں کہ آٹے میں نمک برابر تھے. اور یہ اس طرح شیعہ سیاسی ہے. کربلا کے میدان میں مولا نے کیا کہا تھا یا شیعت آل ابی سفیان, اے آل ابو سفیان کے پیروکاروں. وہ سیاسی طور پر ان کے ساتھ تھے. پس شیعہ اعتقادی اگر ہوں تو وہ جان دینے کے لیے تیار ہیں. سلیمان فارسی کا اس میں آپ کو نام ملے گا, عمار یاسر کا نام ملے گا, ابو ذر غفاری کا نام ملے گا, کومیل کا نام ملے گا, مصر میں تمار کا نام ملے گا. اب یہ لوگ اتنے نہیں تھے. بس اگر کسی زمانے میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ امام کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اتنی تعداد میں 40 لوگ ملتے, ہمیں 5 لوگ ملتے, 313 لوگ ملتے, ان سے مراد کون سے لوگوں پہ امام بھروسہ کرتے ہیں؟ جو شیعہ اعتقادی ہوں. اور شیعہ اعتقادی اس زمانے میں ہمیں نہیں ملتے, بہت ہی کم مقدار میں ملتے ہیں. اور جب کم مقدار میں اکثر لوگ وہی تھے جو جناب خلیفہ اول کو بھی قبول کرتے تھے, خلیفہ دوم کو بھی مانتے تھے, اور ساتھ میں کہتے ہیں خلیفہ سوم سے ہمیں اختلاف ہے. بھئی شیعہ اعتقادی سے نہیں کہتے ہیں. شیعہ اعتقادی کا نظریہ کیا ہے؟ شیعہ اعتقادی کا نظریہ یہ ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اللہ تعالیٰ کی جانب سے کوئی شخصیات کو اللہ تعالیٰ نے معین کیا ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے کو آگے لے کے جائیں گے. اسے ہم کہتے ہیں شیعہ اعتقادی. بس یہ اس لیے بات کرنا ضروری ہے چونکہ بعض اوقات ہم یہ مطلب بیان کر دیتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام کو صلح پہ مجبور کیے. کنہوں نے کیا تھا؟ اپنوں نے کیا تھا. اپنوں نے نہیں کیا تھا. جو امام زمانہ کو یہ کہ السلام علیکہ یا مذل المومنین, کیا مطلب؟ اے وہ شخصیت جو مومنین کو ذلیل کرنے والے ہیں. یہ شیعہ اعتقادی ہے. جو جناب امام زمانہ کے اوپر حملہ کرتا ہے, خنجر سے حملہ کرتا ہے, امام کو زخمی کر دیتا ہے, یہ شیعہ اعتقادی ہے. یہ شیعہ اعتقادی نہیں ہے. جو لوگ جناب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ہم آپ کو جناب پکڑ کے جناب خلیفہ جناب حاکم وقت جو امیر شام کے حوالے کر دیں گے, یہ شیعہ اعتقادی ہیں. یہ شیعہ سیاسی ہیں. یہ کچھ مجبوریوں کے تحت, کچھ مسائل کے تحت, کچھ دوسروں کے ظلم سے تنگ آ کر, کچھ اقتدار کی مشکلات کی بنا پر امام کا ساتھ دے رہے ہیں. بس یہ لوگ کون تھے؟ شیعہ سیاسی. شیعہ سیاسی ہمیشہ رہے ہیں لیکن شیعہ اعتقادی کی تعداد ہمیشہ کم رہی ہے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین.